बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच स्पेशल में आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। हुकूमत ने अपने जाने से 2 रोज़ कबल काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुलाकर नई मरदमशुमारी को नोटिफाई किया। क्या पुरानी मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात नहीं हो सकते थे? यानी ये जो इंतखाबात हैं अब नई हल्का बंदियों के तहत होंगे। नई हल्का बंदियों को करने के लिए इलेक्शन कमीशन को 120 दिन दरकार हैं, लेकिन उसके बाद फिर मजीद 2 माह का वक्त चाहिए। इस तमाम सूरत हाल को हम किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं? इंतखाबात अब मुल्क में कब होंगे? उसका टाइम फ्रेम एक्चुअल क्या हो सकता है? सेनेट इलेक्शन जो कि मार्च के अंदर ड्यू हैं, क्या उससे पहले पहले नई असम्बलियों का वजूद आ चुका होगा, वजूद में आ चुकी होंगी या नहीं? इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज हम बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, मैं बहुत मशकूर हूँ तनवीर ज़िया भट्ट साहब का। आप साबिक जॉइंट सेक्रेटरी हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। सर, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के अंदर हमें ज्वाइन किया। सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात को किसी वजह से डिले कर सकता है, या ये जो आईनी ज़रूरत है हल्का बंदियों की, हल्का बंदियां किए बगैर भी इंतखाबात में जाया जा सकता है या नहीं? ये देखें, पहले तो बात है हल्का बंदियों की। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने जो फाइनल डिलिमिटेशन के फिगर्स हैं, जो हल्का बंदी है, उसको अप्रूव कर दिया है। जब वो अप्रूव हो जाती है तो आपको पता है कि इलेक्शन एक्ट का जो सेक्शन है वो सेक्शन 17 का सब सेक्शन 2 कहता है कि इलेक्शन कमीशन जो है शेल डिलिमिट, यानी करेगा जरूर। ये उसकी भी आईनी जिम्मेदारी भी है कि भी उसको हल्का बंदियां करेगा जो सेंसिस फिगर अप्रूव हुए हैं फ्रेश। ठीक हो गया। अब उसके लिए सेंसिस करने के लिए उसको एक बात कॉमन ऑफ इंटरेस्ट में अप्रूव हो गई है कि सीटों में रद्दोबदल नहीं होगा सूबों की। अब ये होगा जो आबादी बढ़ी है, इसमें पॉपुलेशन कोटा जो है वो बढ़ जाएगा। बिल्कुल ठीक है। तो वो पहले 7,50,000 था, अब तकरीबन 9,30,000 के करीब चला जाएगा। कौमी असेंबली का सूबाई असेंबली का 4,30,000 तक जाएगा। तो इस तरह ये जो हल्का बंदी है, तो वो ये जो नई आबादी का कोटा निकलेगा ये उसके मुताबिक होंगी। ये सूबों से सीट बाहर नहीं जाएगी, ये सूबों के अंदर ही रहेगी। डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट वेरिएशन हो सकती है, लेकिन सूबे से बाहर नहीं जाएगी। अच्छा सर, ये बताइएगा कि इस वक्त इलेक्शन का इनेकाद आप कब होता देख रहे हैं? टाइम फ्रेम जरा बताइएगा। आपके ख्याल में अगर हल्का बंदियां नहीं होती भी हैं तो उसके लिए कितना वक्त दरकार होगा, और उसके बाद फिर कौन कौन से मराहिल हैं जिनको तय करना आइन की जरूरत है, और फिर उसके बाद इनेकाद मुमकिन होगा? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। बड़े लोगों के जहन में है कि यार फिर इलेक्शन होगा कब। देखें, 120 दिन तो उनको चाहिए हल्का बंदियां। कोई ये आसान काम नहीं होता। ठीक है। हल्का बंदियां करनी 120 दिन में वो हल्का बंदियां मुकम्मल करके इसको इब्तदाई तौर पर शाया करेंगे। इसको प्रीलिमिनरी पब्लिकेशन ऑफ डिलिमिटेशन, लिस्ट ऑफ डिलिमिटेशन कहते हैं। ठीक है। इसको शाया करने के बाद 30 दिन का टाइम होता है, टाइम फ्रेम। आप ऑब्जेक्शन फाइल कर सकेंगे, आपको अगर कोई इतराज है। फिर उसके बाद 30 दिन उसको चाहिए डिस्पोजल के लिए। अच्छा। फिर जाके वो डिस्पोजल के बाद वो फाइनल हल्का बंदियां की नोटिफिकेशन होता है, उसको भी लोग चैलेंज कर देती हैं, हाई कोर्ट में चले जाती हैं, सुप्रीम कोर्ट में जाती, वो भी प्रोसीडिंग, वो दुका प्रोसीडिंग्स होती हैं। अच्छा। अमूमन, लेकिन वो मजमूई तौर पर असर अंदाज नहीं होती। मजमूई तौर पर असर अंदाज नहीं होती। यानी आप ये कह रहे हैं कि अगर अब इस वक्त हम अगस्त के अंदर मौजूद हैं तो 4 महीने तो चाहिए हल्का बंदियां करने के लिए। दिसंबर तक का वक्त जो है वो हल्का बंदियों का होगा। उसके बाद 30 दिन के अंदर आप कह रहे हैं कि उसके ऊपर लोगों के एतराजात सुने जाते हैं, और उसके बाद 30 दिन के अंदर फिर उसका फाइनल नोटिफाई होता है। यानी 4 और 2 6 माह तो ये हो गए। 6 माह के बाद फिर इंतखाबात के लिए कितना वक्त दरकार होगा? वो देखें, फिर वो इलेक्शन शेड्यूल को तो अल्टर कर सकता है इलेक्शन कमीशन, क्योंकि ये 22-23 मार्च को ये सेनेट का इलेक्शन भी ड्यू है। ठीक है। तो वो भी कराना है। उससे पहले सेनेट के इलेक्शन से पहले ये असेंबलियों का वजूद में आना जरूरी है, क्योंकि ये इलेक्टोरल कॉलेज होता है उसका। उस इलेक्टोरल कॉलेज के लिए 45 दिन को उसको चाहिए। इसका मतलब है कि अगर इलेक्शन कमीशन फरवरी में इलेक्शन करा दे, फरवरी में शेड्यूल दे दे, और वो मार्च के पहले हफ्ते में इलेक्शन हो जाए, 45 दिन का आना जरूरी है सर। वो इलेक्शन कमीशन शेड्यूल को आगे पीछे कर सकता है। अच्छा।
اس کو چھوٹا بھی کر سکتا ہے، بڑا بھی کر سکتا ہے. الٹریشن ان دا الیکشن پروگرام یہ الیکشن کمیشن کا پروگیٹو ہے. یعنی کہ آپ بینگ اے سابق جوائنٹ سیکرٹری یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگلے 6 ماہ میں تو اب انتخاب نہیں ہوگا جب سے کونسل آف کامن انٹرسٹ کا نے نوٹیفائی کیا ہے نئی مردم شماری کو. اسی طرح ہی ہے. اس نے یہ کونسل آف کامن انٹرسٹ نے یہ بڑی دلچسپ بات کی ہے. اس نے یہ کہا ہے کہ سیٹوں میں رد و بدل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تاکہ کوئی صوبے کا ایک کنسنسس تو پیدا کرنا تھا نا صوبوں کو آپس میں، ورنہ تو صوبے لڑائی شروع کر دیتے کہ بھی ہماری سیٹ جا رہی ہے، کوئی کہتا ہے ہماری سیٹ بڑھ رہی ہے. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم سیٹوں میں کوئی رد و بدل نہیں کر رہے. البتہ انٹر ڈسٹرکٹ لیول ود ان پروونس اگر کوئی ہوتی ہے رد و بدل آن دی بیسس آف پاپولیشن، اس میں کامن آف انٹرسٹ کو کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ وہ صوبے کی اپنی ملکیت ہے. اچھا سر، آپ نے کہا کہ سینٹ کا انتخاب جو ہے وہ بھی ڈیو ہے مارچ کے اندر. جس طرح سے پہلے پنجاب کے اندر انتخاب نہیں ہو سکا تھا، 90 دن کے اندر ہونا چاہیے تھا لیکن نہیں ہو سکا، کے پی کے اندر انتخاب نہیں ہو سکا، تو کیا سینٹ کا انتخاب بھی ڈیلے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، سینٹ کا انتخاب بھی ڈیلے ہو سکتا ہے، 15-20 دن مہینہ پروگرام آگے جا سکتا ہے جب تک اسمبلیوں کا وجود نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ بھی ڈیلے ہو سکتا ہے تو پھر انتخاب مزید ڈیلے بھی ہو سکتا ہے. یہ انتخاب میرا خیال جب حلقہ بندیاں فائنل ہو جائیں پھر الیکشن کمیشن اپنا شیڈیول دے دے گا. اچھا. پھر اس نے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اب نے آگے سینٹ کا بھی الیکشن ڈیو ہو رہا ہے، وہ بھی کرانا ہے. کیا پاکستان کے اندر جس طرح سے غیر معمولی حالات کی بنا پر ماضی کے اندر انتخابات ڈیلے ہوتے آئے ہیں اور اس دفعہ بھی پنجاب اور کے پی کا انتخاب جو ہے وہ کسی ناگزیر وجہ کی بنیاد پر ڈیلے ہوا، تو کیا اب جب ڈی لمیٹیشن ہو جائے گی اور وہ مارچ تک یا مارچ سے پہلے وہ مکمل ہو جائے گا پروسیس، تو اس کے بعد بھی کوئی گنجائش موجود ہو سکتی ہے کہ انتخاب ڈیلے ہو جائے؟ یہ اس صورت میں ہو سکتی ہے کوئی ایمرجنسی لگ جائے ملک میں. اچھا، وہ معاشی ایمرجنسی ہو سکتی ہے؟ وہ معاشی بھی ہو سکتی ہے، وہ دیکھیں امن و امان کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے. آپ کو پتہ ہے دہشت گردی بہت زیادہ ہونی شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے بھی اگر ملک میں جو سٹیبلٹی نہیں ہے، ملک میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو جائے تو پھر الیکشن ضروری ہے کہ یہ ملک ضروری ہے؟ لیکن آئین کا آرٹیکل 218 اس کا سب کلوز 3 پابند کرتا ہے الیکشن کمیشن کو کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرے اور انتخابات کا انعقاد وقت پر کروائے. وہ الیکشن کمیشن تو اس وقت اپنی ذمہ داری پوری کرے گا نا، اس کے پاس تمام لوازمات آ جائیں. تو اب ڈیلیمیٹیشن آ جائے گی، وہ ڈیلیمیٹیشن سینسس فگر آ جائیں گے، وہ ڈیلیمیٹیشن کر دے گا. ڈیلیمیٹیشن کے بعد اس کو فنڈ ریلیز ہو جائیں گے، وہ اس کے لیے انتظام. الیکشن کمیشن تیار ہے الیکشن کرانے میں. اب یہ کامن آف انٹرسٹ جو ہے، کونسل آف کامن انٹرسٹ، اس نے کہا کہ جی یہ نئے فگر آ گئے. اب قانونی آئینی ذمہ داری بن گئی ہے اس کو حلقہ بندی کرانی. اچھا. اب وہ اس سے پہلے کیسے وہ اس کو الیکشن کمیشن کے پاس تو کوئی آئینی پاور نہیں ہے، کوئی کسی آئینی یا کونسل آف کامن انٹرسٹ کے کسی آرڈر کو، کسی قرارداد کو وہ اس کو سیٹ اسائڈ کر دے. کیا 2017 کی مردم شماری کے تحت یہ 2023 کا انتخاب ہو سکتا تھا؟ بالکل ہو سکتا تھا. لیکن 2017 میں یہ بات کہی گئی تھی کہ جی یہاں صرف ایک 2018 کا الیکشن ہی اس مردم شماری کے تحت ہوگا، نیا انتخاب نئی مردم شماری کے تحت ہوگا. وہ اسمبلی نے ایک قرارداد پاس کی تھی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو 2017 کے جو پروویژنل فگرز ہیں نا سینسز کے، اس کی بنیاد پہ آپ الیکشن کرا لیں حلقہ بندیوں پہ. تو وہ ہو گئے. اس کے بعد وہی 2017 کی فائنل حلقہ بندی بھی ہوئی. الیکشن کمیشن نے 2022 میں ایک نوٹیفیکیشن بھی کیا قومی اور صوبائی اسمبلیوں کا. اس کے بعد یہ ڈیجیٹل مردم شماری شروع ہو گئی. یہ بھی پچھلی گورنمنٹ نے اس کو اپروو کیا تھا کہ آئندہ انتخاب ڈیجیٹل مردم شماری کی بیس پہ ہوں گے. اب اگر ڈیجیٹل مردم شماری نہ ہوتی یا اس کے کونسل آف کامن انٹرسٹ اس کو اپروو نہ کرتی، پھر یہ پرانی حلقہ بندی کے تحت ہونے. ٹھیک ہے. یعنی اگر وہ نہ کرتی اور اسمبلی سے جا کر ایک قرارداد سمپل پاس کروا لی جاتی تو اس صورت میں بھی انتخاب ہو سکتا تھا. تو پھر موجودہ حکومت نے آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں کر کے انتخابات کو اس طرح ڈی لیمیٹیشن سے جوڑا اور ڈیلے کی طرف لے گئے؟ ایکچولی یہ تھا کہ کچھ جو پرانی جو حلقہ بندی تھی نا،
उस पे जो मेन स्टेक होल्डर क्या होते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं ना, उनमें काफ़ी इख्तलाफ था उसके फिगर्स पे। तो उस वो तो नई मर्दमशुमारी के फिगर्स पे भी नहीं, इख्तलाफ था। लेकिन उन्होंने वो जिनको इख्तलाफ था उन्होंने अब उस पर अपनी अप्रूवल दी है, अपना कंसेंसस बनाया है। अब उन पर सबको जितने स्टेक होल्डर हैं उसकी हल्का बंदियों पे सबको ऑलमोस्ट जो 2/3 मेजॉरिटी समझने जो स्टेक होल्डर्स की है उनको इस पर एतमाद है और इस पे वो एग्री हुई हैं, वो कंसेंसस बना है और उसको अप्रूवल दी है। जिस दिन ये डिजिटल मर्दमशुमारी का मरहला मुकम्मल हुआ था उसके चंद रोज के बाद अगर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुला लिया जाता और उसकी अप्रूवल दे दी जाती तो इलेक्शन कमीशन ऑटोमेटिकली फिर नई हल्का बंदियों पर काम शुरू कर देता, और ये जो अब वक्त सर्फ होगा इलेक्शन नई हल्का बंदियां करने के अंदर, ये वक्त बच सकता था, बचाया जा सकता था। नहीं, इतना वक्त नहीं बचना था, महीना पहले तो हुआ है सारा। 1 महीने का फर्क पड़ना था ना, मैक्सिमम जितना भी आप कर लेते। 1 महीना पहले तो डिजिटल मर्दमशुमारी के नताइज मरतब हुए हैं। ठीक है, तो उसके बाद उन पर इतराज़ात भी किए लोगों ने, फिर उन पर कंसेंसस बिल्ड किया उन्होंने, फिर कंसेंसस बिल्ड करने के बाद काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में लाए हैं, वो कॉमन इंटरेस्ट का इजलास हुआ है, उन्होंने उसको अप्रूव कर दिया, तो वो उनको ज्यादा फर्क नहीं पड़ना था। अच्छा सर, अब आखिर के अंदर आप इस बात पे यकीन रखते हैं कि अब इंतखाब, चूंकि असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करके जा रही है, तो अब इंतखाब मार्च अप्रैल से पहले होते हुए नजर नहीं आ रहे? ये जो मेरी कैलकुलेशन है इसमें फरवरी के लास्ट वीक या मार्च के पहले हफ्ते में इलेक्शन होंगे, हो सकते हैं। हाँ जी, बिल्कुल ठीक है। तनवीर ज़िया भट्ट साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें खुसूसी तौर पर वक्त दिया। नाजरीन, तनवीर ज़िया भट्ट साहब की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चूंकि आप साबिक जॉइंट सेक्रेटरी रह चुके हैं, आपने आइन और कानून की रूह से और इलेक्शन एक्ट के तहत हमें बताया, गाइड किया, समझाया कि इस वक्त इंतखाबात का इनेकाद जो है वो किस टाइमलाइन के तहत हो सकता है। प्रोग्राम के अंदर हमें इजाज़त दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।